मैं गुस्से से उठकर जाने लगी तो इसने मेरी कलाई थाम ली। मैंने छुड़वानी चाही तो इसने मुझको खींचकर खुद के करीब किया, जिससे मैं इसके कुशादा सीने से जा लगी। इसका चेहरा मेरे चेहरे के बिल्कुल नजदीक था। हम दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर देख रहे थे। इसकी सांस तक मैं अपने चेहरे पर महसूस कर पा रही थी। एक पल के लिए वो मुझे बहुत भला लगा। इसकी इस बेबाकी ने मुझे अंदर तक झंझोड़ दिया था। शाहजेब का अंदाज ऐसा बिल्कुल न था, मगर वो बस एक पल ही था। मैंने गुस्से और नफरत से खुद को ज़ुहैब की बाहों से छुड़वाना चाहा, मगर इसकी गिरफ्त बहुत मजबूत थी। मैं बेबस हो गई। वो मुसलसल मुझे तके जा रहा था। छोड़ दो मुझे, मैं गुस्से से बोली। अब और इंतजार नहीं होता, जल्द ही मेरी दुल्हन बनकर आ जाओ। जानती हो, मेरी बहुत ख्वाहिश है तुम्हें अपनी दुल्हन देखना। वो शोखी से मुस्कुराया, फिर उसने मुझे आजाद कर दिया। मुझे वो जहर लगा। मैंने इसको खरी खरी सुना दी, मगर वो मुसलसल मुस्कुराता ही रहा। मैं वहां से चल दी, मगर इसके वजूद की महक अभी तक मेरे अंग अंग में बसी थी। इतने करीब आज तक मेरे कोई न हुआ था। वो पहला शख्स था। बस फिर ये सिलसिला यूं ही रहा। वो प्यार लुटाते नहीं थकता था और मैं इसे जलील करते न थकती। वो बेचारा तो ऐसा करने की वजह भी न जानता था। इसने मेरी हर बदतमीजी, हर बदसलूकी का जवाब बस नरमी और मोहब्बत से दिया। मैं इन दिनों बहुत तकलीफ में थी। किस्मत का सारा गुस्सा इस पर उतार देती। 6 माह यूं ही गुजर गए। अब हमारी शादी की तारीख रखी जा चुकी थी। ज़ुहैब तो खुशी से पागल थे इन दिनों, और मैं जिंदा लाश बन गई थी। अपने महबूब को सारी उम्र अब जेठ की शक्ल में देखना था। मैं बहुत दुआ करती थी कि कोई रास्ता पैदा हो जो मुझे और शाहजेब को एक कर दे। वक्त पर लगा कर उड़ता रहा और मैं ज़ुहैब की दुल्हन बन गई। बारात बहुत धूमधाम से आई थी। बहुत शानदार बारात थी। कितनी चाहत से ज़ुहैब मुझे ब्याहने आया था। वो रात इसके अरमानों से सजी थी। इसका चेहरा तो चांद की तरह दमक रहा था। मुस्कुराहट एक पल को भी चेहरे से गायब न हुई। आखिर हमारा निकाह हो गया। अब मैं पूरी तरह से ज़ुहैब की हो गई। अब तो मुझ पर सिर्फ और सिर्फ इसका हक था, यहाँ तक कि मेरे ख्यालों पर भी। अपनी बेबसी पर मैं खून के आंसू रो रही थी। वक्त रुखसत आ गया। मैंने इरादा कर लिया, मैं अब भी शाहजेब की जगह किसी को न दूंगी। मुझे उस पल ज़ुहैब के वजूद से नफरत महसूस होने लगी। उम्र भर मैंने इसको इस नफरत की आग में जलाने का फैसला कर लिया। मैं अरूसी लिबास पहने, घूंघट ओढ़े ज़ुहैब की सेज पर बैठी थी। कुछ ही देर में दरवाजा खुला और मेरी सास ज़ुहैब की फुफ्फो बुखलाई हुई सी कमरे में दाखिल हुई। सुनो बेटा, ज़ुहैब की कार का एक्सीडेंट हो गया है। वो बहुत जख्मी है, मगर हॉस्पिटल न जाने की जिद बच्चों की तरह कर रहा है। हमने पूरी कोशिश की, मगर वो बिल्कुल न माना। बोलता है जैसा सब कुछ चल रहा था वैसा होना चाहिए। तो बेटा तुम बहुत ध्यान रखना और बस किसी तरह से इसको हॉस्पिटल के लिए तैयार कर लो। फिलहाल तो हमने इसकी बात रख ली है और होश में है। खतरे की कोई बात भी नहीं। परेशान ना हो बच्चे, ठीक है ना? ये बोलकर वो चली गई, मगर मैंने जितना सुना मुझ पर बिजली गिरा गया। कुछ देर बाद कमरे का दरवाजा एक बार फिर खुला। ज़ुहैब अंदर दाखिल हुए थे। इनका बदन जगह जगह से जख्मी था और खून रस रहा था। नीली शेरवानी खून खून हो गई थी। चोटें मामूली न थीं। मैं परेशान बहुत हुई, मगर जाहिर न किया और बेरहमी से बैठी रही। वो बेड पर करीब आकर बैठ गए। तकलीफ से चेहरा सुर्ख हो रहा था। इनकी 2 पसलियां भी टूटी हुई थीं, मगर मैं इस बात से बेखबर थी। हमारी बेगम से सब्र नहीं हुआ क्या? घूंघट खुद ही उठा लिया। वो हस्बे आदत गहरी मुस्कुराहट के साथ बोले, मैं आपकी बेगम नहीं हूँ, ये बात जहन नशीन कर लें। मैं गुस्से से बोली। वो हमेशा की तरह हंस दिए थे। अच्छा, निकाह किया है तुमसे मैंने बेगम? वो बगौर मेरे चेहरे का जायजा लेते हुए मुझे सताने के अंदाज से बोले। मैंने इनकी तरफ जब नजर उठाकर देखा तो महसूस हुआ वो खासी तकलीफ में थे। आप आराम करें, ज्यादा बात आपके लिए ठीक नहीं है। इस वक्त लेट जाएं ज़ुहैब। मैंने जिंदगी में पहली बार इनसे नरमी से बात की थी, जिस पर वो मुझे हैरत और खुशी के मिले जुले जज्बात से देखने लगे और फिर मुस्कुराकर बेड के ताज से टेक लगाकर बैठ गए। उन्होंने तकलीफ से आंखें बंद कर लीं, मगर मेरी मोहब्बत, मेरे रवैये की इनके चेहरे पर चमक भी जरूर थी। मैंने उठकर इनका तकिया दुरुस्त किया और इनको ठीक से बिठाया। आज मुझे एहसास हो रहा था वो मुझसे किस शिद्दत की मोहब्बत करते हैं। मेरा दिल यकदम ही नरम पड़ गया, या फिर ये निकाह की ताकत थी। शायद मैं खामोश बैठी रही। वो काफी देर मेरी खूबसूरती की तारीफ करते रहे थे। फिर मुझसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया। मेरे चेहरे पर आई एक लट को उन्होंने बहुत प्यार से मेरे चेहरे पर से हटाया। मेरी नजर अचानक बेडशीट पर पड़ी तो वो खून से भरी हुई थी। ज़ुहैब, आप क्या बचपना कर रहे हैं? आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए, अभी के अभी। मैं गुस्से से बोली। वो बस बैठे मुझे देखकर मुस्कुराते रहे। एक बार सीने से नहीं लगोगी?
انہوں نے بازو پھیلایا۔ وہی پل تھا جب ہر محبت مانند پڑ گئی اور نکاح کا تقدس مضبوط ثابت ہوا۔ ایک ہی پل میں دل اس مہربان کو جیون ساتھی ماننے پر تسلیم ہو گیا۔ یوں لگا میری محبت پر صرف میرے شوہر کا حق ہے، کسی غیر کا خیال، ایک گناہ کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ اس پل میں نے اپنا ماضی بھلا کر سچے دل سے خود کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زہیب کے سپرد کر دیا تھا اور روتے ہوئے ان کے سینے سے لگ گئی۔ بالکل پاگل ہیں آپ زہیب، چھوٹے بچوں کی طرح میں کہیں بھاگ جاتی کیا جو یوں اس حالت میں بھی آپ انہوں نے میرے ہونٹوں پر انگلی رکھ دی۔ تم نہیں جانتی میری جان یہ پل میرے لیے کیا اہمیت رکھتے ہیں۔ اس وقت کے لیے میں نے کتنا انتظار کیا ہے، یاد ہے نا؟ میں نے تم سے کہا تھا میری خواہش ہے تمہیں اپنی دلہن بنے بیٹھے دیکھنا، تو کیسے جانے دیتا ان پلوں کو۔ یہ بولتے ہوئے ان کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ کاش تم میری ہوتی ہبا۔ پہلی بار میں نے زہیب کی آنکھوں میں آنسو اور مایوسی دیکھی تھی۔ میں کہنا چاہتی تھی کہ میں آپ کی ہی ہوں، مگر کہہ نہ سکی۔ انہوں نے مجھے ایک چین منہ دکھائی پہنائی، پھر میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے آنکھیں بند کر کے سکون سے لیٹ گئے۔ زہیب زیادہ باتیں نہ کریں، آپ آرام کریں، میں بولی، مگر دوسری طرف سے کوئی جواب نہ ملا۔ زہیب، میں نے زور سے بلایا، جواب نہ پا کر میرے ہاتھ پیر پھولنے لگے۔ زہیب، اب میں نے ان کو پوری طرح جھنجھوڑ دیا تو ان کی گردن ایک طرف کو لٹک گئی۔ مجھ پر قیامت ٹوٹ گئی۔ میں چیخ اٹھی۔ میری چیخ سن کر وہاں گھر والے بھی آ گئے اور بس پھر کچھ ہی دیر میں گھر میں کوہرام مچ گیا۔ نہیں، میں بے اختیار زہیب کے سینے سے لپٹ گئی، مگر آج انہوں نے حسب عادت شرارت کے ساتھ مجھے اپنے بازو کی گرفت میں نہیں لیا۔ میرے کانوں میں اپنے ہی الفاظ گونجنے لگے، میں آپ کی بیگم نہیں ہوں، اور قدرت نے مجھے میرے کہے الفاظ کی ایسی سزا دی کہ بس کچھ ہی دیر میں واقعی اب میں زہیب کی بیگم سے ان کی بیوہ ہو گئی تھی۔ زہیب کے چلے جانے کے بعد گھر والوں نے شاہ زیب اور میری شادی کر دی، وہی جس سے شادی کے میں خواب دیکھتی تھی۔ اسی سے شادی کے لیے میرا دل بالکل تیار نہ تھا، خود کو زہیب کی امانت سمجھتی تھی۔ ان کے چلے جانے کے بعد ان کی باتوں سے محبت کی میں نے، جو وہ ہمیشہ مجھے کہا کرتے تھے۔ میں بار بار بے ہوش ہو جاتی تھی، حالت بہت خراب ہو گئی تھی، یوں لگتا جیسے زہیب ابھی آ جائیں گے۔ دل ان کی موت کو تسلیم کرنے کو تیار ہی نہ تھا، اب ہمیشہ زہیب ہی کی امانت بنا کر رکھنا چاہتی تھی، مگر گھر والوں کے زور دینے پر میری شاہ زیب کی شادی ہو ہی گئی۔ مجھے شاہ زیب نے اپنی محبت کے سہارے نئی زندگی دی، ورنہ میں تو زہیب کے ساتھ ہی چلی جاتی۔ ہاں، میں نے چاہا تھا کہ کوئی ایسا رستہ بنے کہ میں اور شاہ زیب ایک ہو جائیں، مگر وہ دعا اس صورت پوری ہوگی یہ میں نے نہیں سوچا تھا کہ جیسے ان کی موت کی ذمہ دار میں ہی ہوں۔ مگر پھر ایک دن وہ شک یقین میں بدل گیا جب ہمارے ڈرائیور سے اس رات کے بارے میں میری تفصیلی بات ہوئی۔ جب اس نے بتایا کہ بارات جب واپس لوٹ رہی تھی تب زہیب صاحب نے بہانے سے مجھے اور گاڑی میں بیٹھی ان کی امی اور پھپھو کو دوسری گاڑی میں بھیج دیا۔ پھر کچھ ہی دیر بعد ان کی گاڑی کو حادثہ پیش آ گیا تھا۔ ڈرائیور کی بات نے مجھے بے چین کر دیا۔ تو کیا زہیب نے جان بوجھ کر؟ مگر کیوں؟ وہ تو بہت خوش تھے، اور جلد ہی مجھے میرے اس سوال کا بھی جواب مل گیا جب شاہ زیب نے مجھے بتایا کہ تمہارے نکاح کے بعد جو تم مجھ سے ملنے آئی تھی اور مجھ سے شکوہ کر رہی تھی وہ سب کچھ زہیب نے سن لیا تھا اور وہ حقیقت جان گیا تھا۔ تب وہ میرے گلے لگ کر بہت رویا تھا، بار بار خود کو ہم دونوں کا قصوروار ٹھہرانے لگا، مگر میرے سمجھانے پر وہ سمجھ گیا تھا کیونکہ نکاح ہو چکا تھا، اب کوئی راستہ نہ تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ اس کی خاموشی کے پیچھے یہ وجہ تھی۔ آج زہیب کو اس دنیا سے گئے 6 سال گزر چکے ہیں، مگر وہ شادی کی رات آج بھی میرے ذہن میں تازہ ہے۔ آج بھی مجھے ان کی یاد آتی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ کیا وہ محبت تھی جو میں نے شاہ زیب کو پہلی نظر دیکھتے ہی کی، یا وہ محبت تھی جو نکاح کے بعد میں نے زہیب کے لیے محسوس کی۔ ناظرین گرامی، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں۔